खुदा बाप और बेटा रूहुल कुदस के नाम से आमीन। मसीह खुदावंद में मेरे अजीजों, खुदा का फजल है कि हम खुदा का काम करते हैं और खुदा के लोगों के लिए खुदा का पाक कलाम उसके लोगों तक पहुंचाते हैं ताकि इससे हमारी जिंदगी और ज्यादा बेहतर हो सके, ताकि इससे हम और ज्यादा खुदा के करीब आ सकें, हम लोगों की खिदमत अच्छे तरीके से कर सकें और इससे ना सिर्फ हम दुनियावी तौर पर अपनी जिंदगी को बेहतर बनाएं बल्कि खिदमत को अपना शार बनाकर लोगों के और ज्यादा करीब आएं। मसीह खुदावंद में मेरे अजीजों, चर्च मुख्तलिफ मौसम सारा साल मनाता रहता है। मुख्तलिफ सीजन कलीसिया की तरफ से तरतीब दिए गए हैं ताकि इससे हम अपने ईमान की तजदीद कर सकें, इससे हम अपने ईमान की, अपने किरदार की ततहीर कर सकें और इससे हम अपने अंदर एक मुस्बत तब्दीली पैदा करें जिससे हमारा खुदा भी खुश हो और उसके लोग भी खुश हो सकें। आमद का मौसम शुरू हो चुका है और आज आमद का पहला इतवार है। आमद के 4 इतवार मनाए जाते हैं और यह मौसम हमें तैयार करता है ताकि हम खुदावंद यीशु मसीह के जन्मदिन को अच्छे तरीके से मना सकें। यह मौसम हमें यह याद दिलाता है कि खुदावंद यीशु मसीह ना सिर्फ पहले जिस्म लेकर इस दुनिया में आए, उनका तजस्सुद हुआ, उन्होंने तजस्सुम इख्तियार किया, बल्कि इसके साथ साथ हमें यह भी याद दिलाया जाता है कि खुदावंद यीशु मसीह दोबारा भी इस दुनिया में आएंगे और उनकी आमदे सानी के लिए हमने अपने आप को तैयार करना है। आमद के 4 इतवारों में से पहले जो 2 इतवार हैं, ये आमदे सानी जो होगी न जाने कब होगी, इसका खुदा के पाक कलाम में टाइम फ्रेम नहीं दिया गया, लेकिन यह बताया गया है कि खुदावंद यीशु मसीह आएंगे जरूर। इस पहले 2 इतवार इसके बारे में गुफ्तगू की जाती है और कलीसिया हमारे सामने खुदा के पाक कलाम में से ऐसी तलावतें पेश करती है जिनमें खुदावंद यीशु मसीह के दोबारा आने का जिक्र है, उनकी आमदे जो सानी है वो होगी और साथ ही हमें कलीसिया खुदा के पाक कलाम के जरिए से यह तालीम देती है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के आने के लिए, यीशु मसीह का इस्तकबाल करने के लिए अपने आप को तैयार करें। आमदे सानी से मुतल्लिक खुदा के पाक कलाम में मुख्तलिफ हवाला जात पाए जाते हैं। हमें तालीम दी गई है कि हम अपने आप को तैयार करें। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि आमदे सानी है जो खुदावंद यीशु मसीह जब दोबारा आएंगे, ये सडनली होगा, अचानक होगा और इसके साथ साथ यह भी बताया गया है कि ये अनएक्सपेक्टेड होगा, अनएक्सपेक्टेड होगा, यानी इसका मतलब यह है कि ये अचानक होगा और गैर मुतवक्के होगा, यानी जब इंसान तवक्को नहीं करता उस वक्त खुदा की तरफ से कोई ना कोई काम खुदा की बरकत से हो जाता है। खुदावंद यीशु मसीह ने इसकी मिसाल दी कि जैसे नूह नबी के जमाने में लोग खाते पीते थे, शादी ब्याह कर रहे थे, अपने अपने दुनियावी कामों में मसरूफ थे, तूफान आया और हर किसी को बहा कर ले गया और सारी दुनिया तबाह बर्बाद हो गई। लेकिन एक खानदान जो खुदा के साथ चलता था, यानी नूह नबी का खानदान, बुजुर्ग नूह का खानदान, ये 8 लोग 8 जाने बच गए। फिर खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि क्या कोई इंसान, सवाल किया गया कि ये वाकया कब होगा खुदावंद यीशु मसीह के आने का, तो खुदावंद यीशु मसीह ने बताया कि इस वाकये को या इस टाइम को कोई नहीं जानता, ना कोई इंसान जानता है, ना खुदा के फरिश्ते जानते हैं, ना खुदा का बेटा जानता है, बल्कि खुदा बाप जानता है। यानी इसका कोई टाइम फ्रेम खुदा के पाक कलाम में नहीं दिया गया कि खुदावंद यीशु मसीह की आमदे सानी कब होगी। बाज़ औक़ात कुछ लोग पाक कलाम की तशरीह करते हुए ये बताते हैं या बताने की कोशिश करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की आमद जल्द होने वाली है,
جلد خداوند یسوع مسیح آنے والے ہیں، لیکن خدا کا کلام اس بارے میں ہمیں کوئی تعلیم نہیں دیتا کہ یسوع مسیح کب آئیں گے۔ یسوع مسیح نے خود بتایا کہ اس بات کو کوئی نہیں جانتا، پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جلد آنے والے ہیں یا خداوند یسوع مسیح دیر سے آنے والے ہیں؟ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، یسوع مسیح آئیں گے، کب آئیں گے اس کا کوئی نہیں جانتا۔ ہمارا ایمان ہمیں یہ کہتا ہے کہ ہم ہر وقت تیار رہیں۔ خدا کے کلام میں جو آج کی پہلی تلاوت اشعیاء نبی کے صحیفہ میں سے لی گئی اتوار کے مطابق، اس میں اشعیاء نبی دعا کرتے ہیں، خدا کے سامنے التجا کرتے ہیں، کاش کہ تو آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے، زمین پر اتر آئے، ہمارے ساتھ آ کر رہے اور ہمارے ساتھ رہ کر ہماری زندگی کو اے خدا تو بہتر بنائے۔ پھر وہ کہتے ہیں، اقرار کرتے ہیں کہ اے خداوند ہم مٹی ہیں، تو ہمارا باپ ہے، تو ہمارا خالق ہے، تو ہمارا مالک ہے، تو ہی ہمارا رازق اور تو ہی ہمارا منجی خدا ہے جو ہمیں نجات دینے پر قادر ہے۔ تو اشعیاء نبی کی یہ تلاوت ہمیں خداوند یسوع مسیح کے آنے کے لیے خدا باپ کے اس دنیا پر رحم کرنے سے متعلق تیار کرتی ہے۔ انجیل مقدس جو مقدس مرکز کی انجیل اس کے 13ویں باب میں سے پڑھی گئی، اس میں ہمیں یہ سکھایا گیا ہے، خداوند یسوع مسیح مثال دے کر سمجھاتے ہیں کہ تیار رہو اور دعا کرو، جاگتے رہو اور دعا کرو۔ انہوں نے مثال دی کہ یہ ایسے ہے جیسے مالک کسی دوسری جگہ گیا ہو، دوسرے ملک گیا ہو اور اپنے غلاموں کو، اپنے نوکروں کو اختیار بھی دیا ہو اور کام بھی دیا ہو، یعنی اختیار دیا ہے کہ یہ کام تیرے اختیار میں ہے، یہ کام تو کرے گا اور یہ تیری ذمہ داری ہے، یعنی اختیار بھی دیا ہے اور ساتھ ساتھ کام بھی سمجھا دیا ہے کہ یہ اختیار کے ساتھ تو یہ کام کرے گا۔ اور پھر آنے کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے۔ خدا کا پاک کلام کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ شام کو آ جائے، ہو سکتا ہے آدھی رات کو آ جائے، ہو سکتا ہے کہ مرغ کے بانگ دیتے وقت یعنی تڑکے صبح سویرے آئے یا بعد میں دن چڑھے صبح کے وقت آئے۔ تو خدا کے آنے کا اس دنیا میں کوئی وقت نہیں ہے، لیکن یہ وقت بتایا گیا ہے، یہ ہمیں سمجھایا گیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو تیار کر لیں۔ یسوع مسیح نے فرمایا کہ جو بات میں تم سے کہتا ہوں، یعنی شاگردوں کی بات ہے کہ جو بات میں تم سے کہتا ہوں وہی بات سب سے کہتا ہوں کہ جاگتے رہو اور تیار رہو، جاگتے رہو، بیدار رہو اور اپنے آپ کو دعا میں مصروف رکھو تاکہ ہم یسوع مسیح کے آنے کا صحیح طریقے سے جب یسوع مسیح آئے تو یسوع مسیح کا استقبال کر سکیں۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، آج کا اتوار اور آج کی ساری عبادات آپ سب کو مبارک ہوں۔ آج کا پاک کلام جو ہم نے پڑھا سنا اور جس کے متعلق ہم نے آج کا یہ پیغام سنا ہے، آپ سب کے لیے بابرکت بن جائے اور آپ اس پاک کلام کے ذریعے سے اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ ہم کرسمس اچھے طریقے سے منائیں اور تیاری اچھے طریقے سے کریں، اور جب کرسمس کا دن آئے، بڑا دن آئے، تو یہ ہمارے لیے واقعتاً بڑا دن بن جائے اور ہم خدا کے لوگوں کی بھی خدمت کریں اور خدا کی بھی خدمت کریں اور خوشی کے ساتھ بڑا دن کرسمس خداوند یسوع مسیح کا جنم دن منا سکیں۔ آمد کا موسم آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، مسیح خداوند کے وسیلہ سے آمین۔